करता? नहीं तो बोलिए आप, इसमें गुस्सा और नाराजगी का क्या? नहीं एक सेकंड अगर 100 बंदे इन्फेक्ट हुए तो 80% पैनाडोल के साथ ही रिकवर कर लेंगे, उनको किसी किस्म की मजीद दवाई की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं अभी आ रही थी रास्ते के अंदर 2 मोटरसाइकिलों पे 3 बच्चे, एक अदद बेगम बिठा के, और मैंने अभी वो देखा, खुदारा घर में रहे। ये ना हो ना कल आपकी ये चहलकदमी से मजीद फैलने की वजह से हमें लॉकडाउन करने पड़े, जिसका आपको भी नुकसान होगा और मुल्क को भी नुकसान होगा। जो गुजरात में 2 मरीज सामने आए हैं वो गुजरात हॉस्पिटल में हैं। इस वक्त हमारे पास लाहौर मेयो अस्पताल के अंदर 4 अदद मरीज मौजूद हैं, कंफर्म 5, वहाँ वी एक्सपेक्टिंग अनदर 1 टू कम इन। लेकिन सबसे बड़ी ये बात है कि वो सारे स्टेबल हैं। 500 से जायद कमरे हैं फॉर आइसोलेशन पर्पसेस। लाहौर में तकरीबन 250 हैं। 300 के करीब हमारे पास कमरे जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल्स वगैरह सब में हैं, जिसको कहते हैं ना फील्ड हॉस्पिटल या कैंप हॉस्पिटल, जो टेम्पररी तौर पे तैयार करने की उसके लिए वेरियस जगह देखी जा रही हैं। कल तक उनको हमने ये प्रेजेंट कर देना, तकरीबन 1000 बेड का हम एक नया जगह तैयार कर देंगे डिपेंडिंग ऑन द नंबर ऑफ पेशेंट्स विच कम इन। ये जो लोगों के अंदर खदशे पैदा कर रहे हैं कि हुकूमत पंजाब तैयार नहीं है, तो मैं आपको बताऊं कि हुकूमत पंजाब ने इस पर बहुत पहले काम करना शुरू कर दिया था। मैंने आपको तब भी ब्रीफ किया था जब कोई मरीज नहीं। हमारे लिए मसला तब खड़ा होगा जब आपकी इंटरनल स्प्रेड शुरू हो। उधर के डीजी खान के जायरीन है, हम उम्मीद करते हैं कि अगले 48 घंटे में हम उनके सैंपल सारे इकट्ठे कर लेंगे और 3 दिन के अंदर अंदर उनकी शॉर्टिंग आउट सारी हो जाएगी। मेरा ख्याल है आपको सबसे इम्पोर्टेंट चीज पता होना चाहिए, इस टेस्ट की कीमत 7900 रुपए है। गवर्नमेंट जितने टेस्ट कर रही है फ्री ऑफ कॉस्ट। हम शौकत खानम को अपनी किट्स देते हैं, वो फ्री ऑफ कॉस्ट, वो हमें कोई सर्विस चार्जेस नहीं ले रहे। हम निजी लैब्स के साथ इस वक्त बातचीत कर रहे हैं। सिचुएशन हर रोज एक नई इवॉल्व होती है। जैसे जैसे सिचुएशन इवॉल्व होगी, जिस तरह हमारे पास नंबर सामने आएंगे, हम आपको इंशाल्लाह पेश करते जाएंगे। और अब जो नया कैंप हमारा तैयार हुआ है, वहाँ जो अगले 1500 की खेप आ रही है, वो इंशाल्लाह मुल्तान का जो हमारी लेबर कॉलोनी है उसकी बाकायदा तैयारी कर दी गई है। चीफ मिनिस्टर साहब कल तशरीफ लेके गए थे, उन्होंने वो सारी जाके कॉलोनी का इंतजाम देखा है, जो तसल्ली बख्श है। जी मैंने आपको बताया कि 78 टोटल कंफर्म टेस्ट हैं। 78 में से 64 के हमने रिजल्ट्स दिए हैं और बेसिकली 15 निजी वाले थे, लेकिन क्योंकि हमने एक को रिपीट किया था जो हमारे पास पहला मरीज आया था, तो इसलिए वो डुप्लीकेशन की वजह से मैं इसको कह रही हूँ कि 14 है। आर यू क्लियर? वरना निजी जो है 15 है। बहुत बेहतर कंडीशंस कल के मुकाबले में, जो आपके पास वीडियोस आई थी उसके मुकाबले में बहुत बेहतर हालात हो गए हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब कल गए थे, चीफ मिनिस्टर साहब भी गए थे। सिचुएशन हैज बीन इम्प्रूव्ड। 736 बंदे जिनको आपने 15 दिन पहले तफ्तान में रखा हो, उनको वैसे ही मैनेज करना मुश्किल होता है, उनको रोकना मुश्किल होता है। इस वक्त हमारे पास टोटल 736 है, जिनमें से ऑलरेडी डिवीजन शुरू हो गई है। अगला ग्रुप जो आ रहा है वो तकरीबन 1200 का आ रहा है, जो हमने अभी तक शुनीद की है। जब वो मुकम्मल पहुंचेंगे, नंबर जितने हैं वो हम आपको बता देंगे। जो नया हमारा एरिया बना है 1 पर्सन 1 रूम का है। उसके अलावा हमें ये पता चला है कि तकरीबन 3000 हमारे स्टूडेंट्स भी हैं। हमारे तकरीबन स्टूडेंट्स, तो हमारा ये ख्याल है तकरीबन इस अगले 2 या 3 हफ्ते के अंदर 5000 जायरीन और स्टूडेंट्स मिला के और नए कंडीशन में जब लोगों को रखे नहीं। बस ईरान के हालात बहुत खराब हैं। ईरान वालों ने कहा कि हमारे लिए ये लोग संभालना मुश्किल हुए हैं। वहाँ सैंक्शंस लगने की वजह से वहाँ लोग जो बीमार हैं, उनके अपने लोग जो बीमार हैं, वो उनके लिए भी संभालना मुश्किल हुआ था। इंसानी हमदर्दी के तहत उन्होंने कहा कि क्योंकि हम नहीं संभाल सकते, आप मेहरबानी के लिए ले लें। तो आप देखें ना, आखिर हमदर्दी, ह्यूमैनिटी, ये सब कुछ एक हिस्सा है। वो हमारा हमसाया मुल्क है। अगर हमारे लोग थे और वो सोच रहे थे कि अब उनके पास बसात नहीं है उनका ख्याल करने के लिए, तो फर्ज बनता था कि हम उनको ले लें। हम तो बेटा पाकिस्तान है। अगर हालात इतने आइडियल होते तो अमेरिका और जापान और चाइना में तो फैलना ही नहीं चाहिए था। जब इमरजेंसी डिक्लेयर हो जाए तो बाकी सारा बैक पे चला जाता है। और बजट्स जो हैं उनके बारे में बिल्कुल आप फिक्र ना करें। पंजाब इंशाल्लाह अपने सारे रिसोर्सेज इस्तेमाल करेगा। यकीन जाने अगर मैं कहीं और होती, किसी और मुल्क में, तो और बीमारी फैलनी शुरू होती तो मेरा दिल करता मैं अपने घर वापस चली जाऊं। अब जो हमारे पास यहाँ लाहौर के लोग जो हमने आइडेंटिफाई की, वो कुछ इंग्लैंड से आए, कुछ स्पेन से आए हैं, कोई इटली से आए हैं, जो गुजरात में है या जो आए थे जिनको 2 बाप और बेटा, दे हैव कम फ्रॉम स्पेन। मकसद ये है कि जो लोग बाहर से आ रहे
रहे हैं उनको ये थोड़ी पता था कि मुझे कोरोना लगा हुआ है तो मैं ना जाऊं। हर बंदे का दिल कर रहा था कि इस वक्त सिचुएशन इस तरह है मैं घर वापस चला जाऊं। 3 कैटेगरीज मरीजों की होगी। एक वो मरीज होंगे जिनका कोई सिम्टम नहीं है, यानी उनको कोई तकलीफ नहीं होगी, कोई पता नहीं होगा, हल्की सी जुकाम खांसी, कईयों को बुखार भी नहीं होगा, लेकिन अगर वो पॉजिटिव निकल आए तो वो वायरस फैला सकते हैं। और हम उम्मीद रखते हैं कि 80% अगर 100 बंदे इन्फेक्ट हुए तो 80% पैनाडोल के साथ ही रिकवर कर लेंगे, उनको किसी किस्म की मज़ीद दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब रहा वो 20% दिन में कॉम्प्लिकेशंस की चांसेस होते हैं, उनके लिए हमने दूसरा बंदोबस्त किया हुआ है। अब अगर मैं डीजी खान की बात करूं तो वो 5 मरीज़ जो थोड़े से सीरियस तो मैं नहीं कहूँगी, वो जिनके सिम्टम्स थे खांसी ज़ुकाम, उनको हमने तैयब अर्दोगान हॉस्पिटल के अंदर शिफ्ट कर दिया है। जिनका कोई सिम्टम वगैरह नहीं है उनको अलहदा क्वारंटाइन कर दिया गया है। इस वक्त हमारे पास लाहौर मेयो हस्पताल के अंदर 4 अदद मरीज़ मौजूद हैं कन्फर्म्ड, 5 वहाँ वी एक्सपेक्टिंग अनदर 1 टू कम इन। लेकिन सबसे बड़ी ये बात है कि वो सारे स्टेबल हैं, दे आर ऑल स्टेबल, किसी का कोई सिम्टम नहीं है। उसके बावजूद हमने उनको आइसोलेशन में इसलिए रखा हुआ है कि हम उनको अंडर ऑब्जर्वेशन माइल्ड सिम्टम्स से माइल्ड सिम्टम्स की वजह से वो इसी तरीके से जो गुजरात में 2 मरीज़ सामने आए हैं वो गुजरात हॉस्पिटल में हैं। और इसी तरह तो आप अगर मरीज़ों को देख लीजिए तो मरीज़ जो जिस तरह आइडेंटिफाई होते हैं उन मरीज़ों को हम आइसोलेट कर रहे हैं। और हमारी पूरी कोशिश है कि आइसोलेशन का ये काम जो है ये जारी रहे। हमने जितने हमारे पंजाब के टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं उनका हमने आइसोलेशन एरिया और आइसोलेशन रूम्स अलहदा किए हैं, बिकॉज़ नेचुरली हमें आइसोलेशन में रख के उनका टेस्ट करवाना पड़ेगा। मेयो अस्पताल मैंने आज ख़ास तौर पे असद असलम साहब से कहा था कि आप ज़रा चक्कर मार के देख भी लें कि बहुत ज़्यादा शोर मचता है, फ़लाँ चीज़ नहीं है, ढिमकान चीज़ नहीं है। मैं बता दूँ वहाँ कमरे हैं, कमरे के अंदर बंदा चला जाता है जिसको सस्पेक्ट होता है, उसका वहाँ से जो बंदा सैंपल लेने जाता है वो प्रॉपरली किट में जाता है, वो जाके सैंपल ले आता है। वहाँ जो अंदर मुलाजमीन है वो भी प्रॉपर किट्स में हैं, अंदर और किसी को आने जाने नहीं दिया जाता। जब आपका सैंपल आ जाता है और अगर वो सैंपल नेगेटिव हो तो मरीज़ को काउंसल करके घर भिजवा दिया जाता है, और अगर पॉजिटिव हो जाए तो फिर उसको वहीं रखा जाता है। और अब आपको पता है कि मेयो के पीछे नॉर्थ मेडिकल वार्ड जो तकरीबन 90 बेडेड हॉस्पिटल है उसको बाकायदा मुकर्रर कर दिया है कि और आइसोलेट कर दिया, उसको बिल्कुल कॉर्डन ऑफ यानी आप समझे ऐसे करके बंद कर दिया है ताकि मज़ीद वहाँ ना कोई अंदर आए ना बाहर जाए, सिर्फ वो आए जो रिलेटेड हों उन मरीज़ों के साथ। इसलिए हर किस्म की किट्स जो हैं वो भी दी जाए। इस हिसाब के मुताबिक हमने सारे अपने हॉस्पिटल्स के अंदर तकरीबन जितने कमरे आइसोलेशन के लिए इस्तेमाल कर वो हमारे पास तकरीबन 500 से ज़ायद कमरे हैं फॉर आइसोलेशन पर्पसेस। अभी तक तो हम वो इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा हुकूमत मज़ीद आइसोलेशन रूम्स का बंदोबस्त कर रही है कि फॉर एग्ज़ाम्पल आज अपना हमारे कमिश्नर साहब को कहा गया है कि आप ऐसे जगह देखें जहां लोगों को आइसोलेट करके और फिर उनके टेस्ट किए जाएं, और जिस तरह वो नेगेटिव निकलते हैं वो घर चले जाएं, और अगर पॉजिटिव निकलते हैं तो हम उनको अलहदा रखेंगे। जी नहीं 500 रूम्स अलहदा आइसोलेशन रूम्स लाहौर में तकरीबन 250 हैं। पंजाब की? जी मैं पंजाब की बात करें, ये मैं टर्शरी केयर की बात करें। डू नॉट फॉरगेट दैट वी हैव प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम ऑल्सो। मैं टर्शरी की तरफ बता रही हूँ। तो तकरीबन मेरा ख्याल है 300 के करीब हमारे पास कमरे जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल्स वगैरह सब में हैं। 3 हॉस्पिटल्स आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि हमने मुकर्रर कर रखे हैं, पीके लाई और अपना तैयब अर्दोगान। तैयब अर्दोगान में इसमें कोई और मरीज़ नहीं है सवाए उन 5 पेशेंट्स के। इस वक्त PKLI के अंदर भी हमने सारा PKLI खाली करवा दिया है, और अगर मरीज़ डाले तो वहाँ सिर्फ इसी तरह यूरोलॉजी का जो हॉस्पिटल है रावलपिंडी में, और चीफ मिनिस्टर साहब ने हमें कहा है कि मज़ीद हम एक जिसको कहते हैं ना फील्ड हॉस्पिटल या कैंप हॉस्पिटल जो टेम्पररी तौर पे तैयार करने को उसके लिए वेरियस जगह देखी जा रही हैं। कल तक उनको हमने ये प्रेजेंट कर देना, तकरीबन 1000 बेड का हम एक नया जगह तैयार कर देंगे डिपेंडिंग ऑन द नंबर ऑफ पेशेंट्स विच कम इन। तो ये जो लोगों के अंदर खदशे पैदा कर रहे हैं कि हुकूमत पंजाब तैयार नहीं है,
تو میں آپ کو بتاؤں کہ حکومت پنجاب نے اس پہ بہت پہلے کام کرنا شروع کر دیا تھا. میں نے آپ کو تب بھی بریف کیا تھا جب کوئی مریض نہیں تھا, آپ کو تب بھی بریف کیا تھا. ابھی بھی جتنے مریض آئے ہیں یہ سب وہ لوگ ہیں جو باہر سے آئے ہیں. ہمارے لیے مسئلہ تب کھڑا ہوگا جب آپ کی انٹرنل سپریڈ شروع ہوگی. انٹرنل سپریڈ کے لیے ہم نے, آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت سارے بند کر دیے ہیں, مدارس بند کر دیے ہیں, ہم نے کالجز بند کر دیے ہیں, یونیورسٹیز بند کر دی ہیں. آج اسکیلیٹن سٹاف پہ ہو گیا ہے سارا سیکریٹریٹ. ورک فرام ہوم کے انکریج کیا جا رہا ہے. آل ڈے کیئر سینٹرز آر بینگ کلوزڈ تاکہ مائیں جو ہیں خاص طور پہ جو کام کرتی ہیں اور بچوں کو لاتی ہیں ساتھ, ان کو بھی کہا کہ وہ گھر چلی جائیں. آپ کو پتہ ہے رات 10 بجے کے بعد ہر قسم کی مال سب کچھ بند ہو جائے گا. سچویشن ہر روز ایک نئی ایوالو ہوتی ہے. جیسے جیسے سچویشن ایوالو ہوگی, جس طرح ہمارے پاس نمبر سامنے آئیں گے, ہم آپ کو انشاءاللہ پیش کرتے جائیں گے. جہاں تک ہمارے ادھر کے ڈی جی خان کے زائرین ہیں, ہم امید کرتے ہیں کہ اگلے 48 گھنٹے میں ہم ان کے سیمپل سارے اکٹھے کر لیں گے اور 3 دن کے اندر ان کی شارٹنگ آؤٹ ساری ہو جائے گی. جو انفیکٹڈ ہیں ان کو ایک طرف ہو جائیں گے, جو ٹھیک ہیں ان کو ایک طرف کر دیں گے. لیکن وہ ٹھیک جو ہیں انہوں نے بھی 14 دن گزارنے ہیں. اٹ از امپورٹنٹ دیٹ دے ول ریمین دیئر فار 14 days. اور اب جو نیا کیمپ ہمارا تیار ہوا ہے, وہاں جو اگلے 1500 کی کھیپ آ رہی ہے, وہ انشاءاللہ ملتان کا جو ہماری لیبر کالونی ہے اس کی باقاعدہ تیاری کر دی گئی ہے. چیف منسٹر صاحب کل تشریف لے کے گئے تھے, انہوں نے وہ ساری جا کے کالونی کا انتظام دیکھا ہے جو تسلی بخش ہے. اور انشاءاللہ جو اگلا گروپ آ رہا ہے وہ وہاں رکھا جائے گا, اور جو پروسیجر ہم نے اب استعمال کیا ہے اسی پروسیجر کے تحت ان کے ٹیسٹ شروع ہوں گے. جو نیگیٹو ہوں گے انہیں علیحدہ کیا جائے گا, جو پازیٹیو ہوں گے ان کو رکھا جائے گا. اور ہاسپٹلز اس طرح, میں یہ ساری باتیں آپ کو بتانی اس لیے ضروری ہے کہ میڈیا از دی اونلی وے دیٹ وی کین کنوے ٹو پیپل کہ خدارہ گھر میں رہیں. میں ابھی آ رہی تھی رستے کے اندر, 2 موٹر سائیکلوں پہ 3 بچے, 1 عدد بیگم بٹھا کے, اور میں نے ابھی وہ دیکھا, میں جا رہی تھی آپ لوگوں کے لیے تصویر ہی اتار لاؤں. کون سمجھائے گا انہیں؟ آپ اور میں نہیں سمجھائیں گے تو کون سمجھائے گا؟ آپ 3 بچوں کو لے جا کے باہر کوئی ملازمت تو نہیں کرنے جا رہے نا. اس کا مطلب ہے کہیں سیر کرنے جا رہے ہیں یا کہیں ملاقات کرنے جا رہے ہیں. یہ آپ مہربانی کر کے گھروں میں رہیے. میں بار بار, جتنے لوگ سن رہے ہیں مجھے, یہ میں آپ کو صحیح بات بتا رہی ہوں اپنے بچوں کی زندگی کی خاطر, ان کی صحت کی خاطر. اور آپ پلیز اپنی صحت کی خاطر, اپنے بزرگوں کی صحت کی خاطر کوشش کریں کہ گھروں میں رہیں. یہ نہ ہو نا کل آپ کی یہ چہل قدمی سے مزید پھیلنے کی وجہ سے ہمیں لاک ڈاؤنز کرنے پڑیں, جس کا آپ کو بھی نقصان ہوگا اور ملک کو بھی نقصان ہوگا. یہ ساری باتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں, اور آپ بالکل تسلی رکھیں. میں نے آپ سے جب بھی کہا ہمیشہ اوتھینٹک فگرز دیں گے, پراپر فگرز دیں گے آپ کو, کوئی چیز آپ سے نہیں چھپائیں گے. جو بات ہوگی آپ کے سامنے رکھیں. جی میں نے آپ کو بتایا کہ 78 ٹوٹل کنفرم ٹیسٹ ہیں. 78 میں سے 64 کے ہم نے رزلٹس دیے ہیں, اور بیسیکلی 15 نجی والے تھے. لیکن کیونکہ ہم نے ایک کو ریپیٹ کیا تھا جو ہمارے پاس پہلا مریض آیا تھا, تو اس لیے وہ ڈپلیکیشن کی وجہ سے میں اس کو کہہ رہی ہوں کہ 14 ہیں. آر یو کلیئر؟ ورنہ نجی جو ہیں 15 ہیں. سو آئی ایم ویری کلیئر ود دا فگرز آر کنسرن بیکاز, لیکن ہم نے اس کو ریپیٹ کیا تھا کیونکہ ایک ہی مریض کو آپ 2 دفعہ نہیں گن سکتے. ہم نے صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ جو نجی ہسپتال کر رہے ہیں وہ کیا ٹھیک رپورٹ ہے, تو جب ہم نے اپنے پاس کیا تو وہ بھی پازیٹیو نکلا. سو وی بلیو کہ آئندہ جو نجی ان سے آ رہا ہے. جہاں تک شوکت خانم کا تعلق ہے, شوکت خانم کے پاس لیول 3 کا لیب ہے, ٹوٹلی فری آف کاسٹ. ہم ان کو اپنی آدھی کٹس ان کو دی ہوئی ہیں, آدھی ہم نے رکھی ہوئی ہیں تاکہ جلدی پروسیسنگ ہو. ورنہ جب ایک لیب کام کرتا ہے تو آپ کو ایک بیچ کر کے کرنا پڑتا ہے. سو دے آر ڈوئنگ اٹ فری آف کاسٹ, اس لیے کوئی اس کے اندر کچھ چھپانے والی بات نہیں. میرا خیال ہے کہ بہت بہتر کنڈیشنز کل کے مقابلے میں, جو آپ کے پاس ویڈیوز آئی تھیں اس کے مقابلے میں بہت بہتر حالات ہو گئے ہیں. پرائم منسٹر صاحب کل گئے تھے, چیف منسٹر صاحب بھی گئے تھے. سچویشن ہیز بین امپرووڈ. ہم نے بہت, اور آپ کو آلریڈی بتایا کہ اس میں سے بہت سارے لوگ جو انفیکٹڈ ہیں ان کو ہم نے علیحدہ کر دیا ہے. میرا خیال ہے یہ وقت ہے کہ بجائے
کہ ہم نے کیا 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 نہیں کیا. This is an evolving situation. میں آپ کو صحیح بتا رہی ہوں, all efforts are being done. 736 بندے جن کو آپ نے 15 دن پہلے تفتان میں رکھا ہو, ان کو ویسے ہی مینج کرنا مشکل ہوتا ہے, ان کو روکنا مشکل ہوتا ہے. ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. آپ لوگوں کا تنقید جائز ہے. تنقید نہیں ہے, دیکھیں بس کنڈیشن میں جب لوگوں کو رکھیں نہیں بس ٹوٹل زائرین کتنے آ رہے ہیں؟ 1200 کا بیج ہے, 1500 کا. اس وقت ہمارے پاس ٹوٹل 736 ہے, جن میں سے آلریڈی ڈویژن شروع ہو گئی ہے. اگلا گروپ جو آ رہا ہے وہ تقریباً 1200 کا آ رہا ہے, جو ہم نے ابھی تک شنید کی ہے. جب وہ مکمل پہنچیں گے, نمبر جتنے ہیں وہ ہم آپ کو بتا دیں گے. جو نیا ہمارا ایریا بنا ہے 1 person 1 room کا ہے. اس کے علاوہ ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ تقریباً 3000 ہمارے اسٹوڈنٹس بھی ہیں. ہمارے تقریباً اسٹوڈنٹس, تو ہمارا یہ خیال ہے تقریباً اس اگلے 2 یا 3 ہفتے کے اندر 5000 زائرین اور سٹوڈنٹس ملا کے اور نئے آئے. کہ اگر حالات اتنے آئیڈیل ہوتے, ہم تو بیٹا پاکستان ہیں, اگر حالات اتنے آئیڈیل ہوتے تو امریکہ اور جاپان اور چائنا میں تو پھیلنا ہی نہیں چاہیے تھا. وہاں پہ انہوں نے کنٹرول کر لی. جی دیکھیں وہاں 1 سیکنڈ, 1.25 لاکھ کے بعد ان کا کنٹرول شروع ہوا. آپ فکر نہ کریں, ہم نے بہت حد تک پہلے سے بہتر حالات کیے ہوئے ہیں. ہماری پوری کوشش ہو رہی ہے. ہاں ہم سمجھتے ہیں. جی آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ ہمیں وہاں روک دینا چاہیے تھا ان کو, لیکن ایران کے حالات بہت خراب ہیں. ایران والوں نے کہا کہ ہمارے لیے یہ لوگ سنبھالنا مشکل ہوئے ہیں. وہاں سینکشنز لگنے کی وجہ سے وہاں لوگ جو بیمار ہیں, ان کے اپنے لوگ جو بیمار ہیں, وہ ان کے لیے بھی سنبھالنا مشکل ہوا تھا. انسانی ہمدردی کے تحت انہوں نے کہا کہ کیونکہ ہم نہیں سنبھال سکتے, آپ مہربانی کے لیے لے لیں. تو آپ دیکھیں نا, آخر ہمدردی, ہیومینٹی, یہ سب کچھ ایک حصہ ہے. وہ ہمارا ہمسایہ ملک ہے. اگر ہمارے لوگ تھے اور وہ سوچ رہے تھے کہ اب ان کے پاس بساط نہیں ہے ان کا خیال کرنے کے لیے, تو فرض بنتا تھا کہ ہم ان کو لے لیں. نہیں میرا خیال ہے کوئی شارٹیج جب ایمرجنسی ڈکلیئر ہو جائے تو باقی سارا بیک پہ چلا جاتا ہے. اور بجٹس جو ہیں ان کے بارے میں بالکل آپ فکر نہ کریں. پنجاب انشاءاللہ اپنے سارے ریسورسز استعمال کرے گا. آلریڈی آپ کو پتہ ہے کہ 326 ملین آلریڈی سینکشن. اس کے علاوہ 1.25 ارب کی سینکشن جو کیبنٹ کمیٹی نے دے دی ہے. 11 ارب روپے کی جو پروکیورمنٹ اور مزید ہیلپ چاہیے وہ دونوں ہیلتھ ڈپارٹمنٹس نے جمع کروا دی ہے. اس کے اوپر بات ہو رہی ہے. اور آلریڈی فائنانس نے کہا ہے کہ دے ول انشور کہ 5 بلین روپیز ول بی دیر. میرا خیال ہے اب ہم کتنے لوگوں پہ کتنا وہ کریں گے. جب آپ میں یقین جانیں اگر میں کہیں اور ہوتی کسی اور ملک میں تو اور بیماری پھیلنی شروع ہوتی تو میرا دل کرتا میں اپنے گھر واپس چلی جاؤں. میں ایک بات کر رہی ہوں آپ سے. اب جو ہمارے پاس یہاں لاہور کے لوگ جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے, وہ کچھ انگلینڈ سے آئے, کچھ اسپین سے آئے ہیں, کوئی اٹلی سے آئے, جو گجرات میں ہیں, یا جو آئے تھے جن کو 2 باپ اور بیٹا, دے ہیو کم فرام اسپین. مقصد یہ ہے کہ جو لوگ باہر سے آ رہے ہیں ان کو یہ تھوڑی پتہ تھا کہ مجھے کرونا لگا ہوا ہے تو میں نہ جاؤں. ہر بندے کا دل کر رہا تھا کہ اس وقت سچویشن اس طرح میں گھر واپس چلا جاؤں. ہم بجائے, میرا خیال ہے آپ کو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے پتہ ہونا چاہیے, اس ٹیسٹ کی قیمت 7900 روپے ہے. گورنمنٹ جتنے ٹیسٹ کر رہی ہے فری آف کاسٹ. جتنے آپ کو میں نے ٹیسٹ بتائے ہیں یہ فری آف کاسٹ ہیں. ہم شوکت خانم کو اپنی کٹس دیتے ہیں, وہ فری آف کاسٹ, وہ ہمیں کوئی سروس چارجز نہیں لے رہے. ہم نجی لیبز کے ساتھ اس وقت بات چیت کر رہے ہیں. جی ابھی میں بتا دیتی ہوں. جی 2 گجرات. جی نہیں تو بولیے آپ, اس نے غصہ اور ناراضگی کا کیا. نہیں 1 سیکنڈ, نہیں 1 سیکنڈ, میں ایک جواب. جی بتائیے.